बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह। मैं हूँ नवीद यूसुफ़ी। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल प्रॉपर्टी मंडी ऑनलाइन। प्रॉपर्टी की दुनिया का ये वाहिद चैनल है जो मंडी की शक्ल इख्तियार कर गया है। यहाँ पर पूरे पाकिस्तान बल्कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी ज़मीन ख़रीदने के लिए मौजूद हैं। पाकिस्तान के कोने कोने में ज़मीन सेल करने वाले यहाँ पर मौजूद हैं। डीलर, हर शहर का डीलर इस चैनल पर मौजूद है जो इसको विज़िट करता है। मैंने काफ़ी दोस्त मेरे डिमांड कर रहे थे कि पहाड़ी इलाके की ज़मीनें जो हैं, जो सस्ती ज़मीनें हैं, वो हमें दिखाएं। तो आज मैं आपके लिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी प्रॉपर्टी लेकर आया हूँ कि जो सैकड़ों कनालों में नहीं बल्कि हज़ारों कनालों में है। ये 10,000 कनाल ज़मीन है, गैर आबाद ज़मीन है जिसको आपने आबाद करना है। ये आप ट्रक देख रहे हैं जा रहा है, जो ये डंपर है, ये डंपर यहाँ से जिप्सम उठा कर जाते हैं। इस ज़मीन पे जिप्सम बहुत मौजूद है। यहाँ पर आप सीमेंट फैक्ट्री लगा लें तो ये ज़मीन उसके लिए बहुत ज़्यादा बेस्ट है। ज़्यादा ज़मीन होने की वजह से मालकान ने इस ज़मीन को आबाद करके यहाँ फसलें नहीं उगाई हैं। अगर थोड़ी लोगों की ज़मीनें होती तो ये सारी ज़मीन अभी हरियाली में बदल चुकी होती और यहाँ फसलें होती, क्योंकि यहाँ पानी की कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये दरियाओं के किनारे पे ज़मीन है, दरिया के ऊपर के साथ ज़मीन है। दरिया में से पानी उठाना बड़ा आसान है। और फिर नीचे का पानी, पीने का पानी, अगर आप यहाँ पर कुआं लगाएंगे, बोर करेंगे तो वो पानी भी आपका मीठा होगा। याद रहे कि यहाँ स्टोन वाले पहाड़ भी हैं और घस वाली मिट्टी भी है, घस वाली मिट्टी भी बेशुमार है। तो ये ज़मीन कंप्यूटराइज रिकॉर्ड है और सिर्फ़ 3 मालिक हैं इस ज़मीन के, एक बेटा, एक बेटी और एक वालदा। सैयद बादशाह है इस ज़मीन के मालिक। अल्लाह ने सैयदों को वैसे ही पूरी दुनिया में बहुत नवाजा है और यहाँ पाकिस्तान में भी बहुत अल्लाह ने उनको नवाजा है। सैयदों की बहुत कदर की जाती है पाकिस्तान में। ये छोटा नाला है जो इसमें आकर गिरता है, तोई बांडा दरिया भी इसको कहा जाता है। जब पानी ज़्यादा होता है तो फिर इसको दरिया की शक्ल इख्तियार कर जाता है, अदरवाइज़ ये नाला है। ठीक है जी, चश्मों का पानी पीछे से इसमें आता है। ये बड़े पहाड़ियाँ भी हैं और छोटी भी हैं और मैदानी इलाका जैसी ज़मीनें भी इसमें मौजूद हैं, लेकिन इसको आबाद नहीं किया गया। ठीक है जी, इसमें दरख्त होते हैं, चारा होता है, घास फूस होती है बकरियाँ चराने के लिए। तो ये ज़मीन जिस भी साहब ने ख़रीदनी है, बहुत सारे दोस्त कहते थे कि हमें बड़ी ज़मीन चाहिए। ये 10,000 कनाल में आप 5,000 कनाल भी ले सकते हैं और 10,000 कनाल भी ले सकते हैं। याद रहे इसमें 5,000 से कम ज़मीन नहीं मिलेगी। ठीक है, जिसने भी लेनी है कम से कम 5,000 कनाल ज़रूर लेनी है। और इसके साथ इसी मालिक की दूसरी ज़मीन भी है जो कि 1200 कनाल है। वो कंप्यूटराइज नहीं, वो शामलाट है। ये कंप्यूटराइज रिकॉर्ड है इसका और इंतकाल रजिस्ट्री वाला है, और वो शामलाट है, इंतकाल उसका हो जाएगा, कंप्यूटराइज नहीं है। ये देखिए रास्ते इसमें बने हुए हैं। सारी ज़मीन पे बाआसानी आप गाड़ी में घूम सकते हैं और जो ज़मीनें आपकी पहाड़ियाँ रह जाएंगी उसमें से आप पत्थर उठाकर उसको भी सेल कर सकते हैं। सीमेंट फैक्ट्री का, और इसमें जो है ना आप क्रश प्लांट लगा सकते हैं। और प्रॉपर्टी मंडी ऑनलाइन यूट्यूब चैनल को आप विज़िट करेंगे तो इसके ऊपर बेशुमार प्रॉपर्टियाँ हैं। मैं अपने चैनल के बारे में कुछ बातें इसमें करता हूँ तो कुछ लोग ऐसे हमारे दोस्त हैं जो बड़ी बदतमीज़ी के अंदाज से कमेंट करते हैं। देखिए मेरे भाई, मैं ये वाहिद चैनल चला रहा हूँ जो आपको डायरेक्ट प्रॉपर्टियाँ प्रोवाइड करता हूँ। एड्रेस भी बता देता हूँ, तहसील, ज़िला और मौज़ा भी बता देता हूँ और मालिक का नंबर भी दे देता हूँ। ऐसा कोई चैनल है? कोई चैनल नहीं आपको मिलेगा। फिर मैं वाहिद, ये मेरा चैनल है जिसके ऊपर जो प्रॉपर्टी सेल हो जाती है मैं इसके ऊपर लिख देता हूँ कि ये प्रॉपर्टी सेल हो गई है। मैं ये नहीं करता कि आप मुझे कॉल करें तो फिर मैं आपको कहूँ जी वो सेल हो गई है और मैं आपको और दिखाऊँ। आपका टाइम बचाता हूँ। तो जहाँ मैं आपका बहुत सारा टाइम बचाता हूँ, अगर वहाँ थोड़ी सी मैं अपने बारे में आपको मालूमात देता हूँ जिससे आपका और मेरा टाइम बच जाता है, तो आप लोग नीचे बदतमीज़ी वाला कमेंट कर देते हैं कि आप बिला वजह की बातें क्यों करते हैं। मेरे भाई, ये यूट्यूब चैनल है, बातें करने के लिए होता है, लिखने के लिए तो नहीं होता ना कि एक ही बात बंदा डायरेक्ट बता दे। अब ये 10,000 कनाल ज़मीन है, मैं उसके ऊपर लिख दूँ कि 10,000 कनाल फ़लाँ जगह है, तो फिर भी आपको बारे में नहीं आएगा, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि इसकी सारी डिटेल का आपके पास पूरी हिस्ट्री नहीं है। तो ये सैयद हामिद शाह गिलानी साहब की ज़मीन है और ये
पंजाब और पख्तूनख्वा के बॉर्डर के ऊपर ज़मीन है। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के बॉर्डर में ये ज़मीन है। एक तरफ दरियाए सिंध के पंजाब है और दरियाए सिंध के दूसरी तरफ खैबर पख्तूनख्वा है। ये है पाकिस्तान का सबसे बड़ा इंडस रिवर, जिसको उर्फ़ आम दरियाए सिंध कहा जाता है, लेकिन मैं इसको पाकिस्तान की लाइफ लाइन कहता हूँ। और मैंने कालाबाग डैम की तामीर की जद्दोजहद की है। पिछले 10 साल से मैं डिमांड कर रहा हूँ कि कालाबाग डैम बनाया जाए। मेरा एक पेज भी है, तहरीक बहाली कालाबाग डैम, इंग्लिश में आप लिखेंगे तो वो पेज आ जाएगा, आप उस पेज को लाइक करें। मैं पाकिस्तान में राय आमा हमवार कर रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ कि कालाबाग डैम बनाने के लिए जिस तरह से एक मुनज़्ज़म मुखालफत की गई है, एक मुनज़्ज़म डिमांड भी की जाए। जिस दिन मुनज़्ज़म डिमांड की जाएगी, कालाबाग डैम बनेगा और पूरा पाकिस्तान तरक्की करेगा। जहाँ कालाबाग डैम बनना है उसके ऊपर वाले हिस्से पे ये ज़मीन है, ठीक है जी, बात बहुत ऊंची है। अटक के सामने कोहाट में ज़मीन है, ज़िला कोहाट में, ठीक है जी, ज़िला कोहाट की ये ज़मीन है। 10,000 कनाल ये ज़मीन है, ठीक है जी, दरिया के बिल्कुल ऊपर है। यहाँ बेहतरीन शिकारगाह है, ये मछली की बहुत शिकार होता है यहाँ पर, और खरगोश का शिकार यहाँ पर है, और तीतर बहुत सारा है। तीतर, मछली और खरगोश की चरागाह है बेहतरीन। आप यहाँ अपनी मर्ज़ी से जानवर, बकरियाँ जितनी जी चाहे रख सकते हैं, उनको बेशुमार दरख्त यहाँ खाने को मिलेगा। और आप इसको प्लेन करके खेती बाड़ी कर सकते हैं और दरिया से पानी आप लिफ्ट करके उठा सकते हैं। बिजली यहाँ पर पहुँची हुई है, आसपास गांव हैं, और वैसे आप सोलर सिस्टम भी लगा लें, ट्यूबवेल का पीटर, उसके ज़रिए भी आप पानी अपना उठा सकते हैं, सोलर सिस्टम के ज़रिए भी उठा सकते हैं और अपनी सारी खेती बाड़ी कर सकते हैं। ये ज़मीन इकट्ठी है। बहुत सारे दोस्त कहते थे कि हमें बड़ी ज़मीन चाहिए, तो उनके लिए ये ज़मीन मैं बड़ी मेहनत से मैंने बनवाई है, वीडियो ड्रोन के साथ। ये आपको ज़मीन का कोना कोना मैं दिखा रहा हूँ। अच्छा, बहुत सारे दोस्त होते हैं जो ज़मीन का एक एड्रेस नहीं बताते, कोना कोना नहीं दिखाते, ताकि ख़रीदार का फ़ैसला हो जाए कि उसने लेनी है या नहीं लेनी। मैं आपको मालिक का नंबर भी दे रहा हूँ, ठीक है जी, मालिक से डायरेक्ट ख़रीद ले। लेकिन अगर आप डायरेक्ट मालिक से ख़रीदेंगे तो मुझे आपने 1% कमीशन देना होगा, ठीक है। नंबर मैं आपको देता हूँ, अगर मैं नहीं नंबर देता तो फिर भी आप मुझसे डिमांड करते हैं कि यार आप हमें इनका एड्रेस बता दें और मालिक का नंबर दे दें और आपको हम कमीशन दे देंगे। तो फिर मैं जब बाद में नहीं देता तो दोस्त नाराज़ होते हैं। तो मैं पहले ही आपको नंबर दे रहा हूँ, आप उनके साथ सौदा कर लें, और जितने का भी सौदा होगा आप कल को ये नहीं कह सकेंगे कि यार प्रॉपर्टी मंडी ऑनलाइन वाले ने हमें ज़मीन महंगी दिलाई है, या सेल करने वाले ये नहीं कहेंगे कि हमारी ज़मीन महंगी थी और सेल हो गई। आप राज़ी खुशी से खुद सौदा करें। अगर आपका सौदा नहीं बनेगा तो फिर आप मुझे बताएंगे तो मैं भी सौदे में आ जाऊंगा, आपकी हेल्प करूंगा। तो मुझे आप कमीशन तो वैसे भी आपने देना है, आप जाके डायरेक्ट भी ले लेंगे तो कमीशन, यहाँ नहीं देंगे तो अगले जहान तो आपको देना पड़ेगा। क्योंकि मैं जो प्रॉपर्टियाँ प्रोवाइड करता हूँ, मैं आपका टाइम बचाने के लिए आपका नंबर दे देता हूँ ताकि आप डायरेक्ट सौदा कर लें और आपको अंदाज़ा हो कि ज़मीन कितने की है। वरना बंदा सोचता रहता है कि शायद प्रॉपर्टी पीछे से सस्ती मिल रही होगी और प्रॉपर्टी डीलर जो है ना वो बहुत महंगी दे रहा होता है ना। तो मैं आपकी वो सोच को ख़त्म करने के लिए, आपका फासला कम करने के लिए आपको मालिक का नंबर दे देता हूँ। आप सिर्फ ये प्रॉपर्टी नहीं, आप मेरे चैनल को विज़िट करें, इसके ऊपर जाएँ, इसके ऊपर आपको बेशुमार प्रॉपर्टियाँ नज़र आएंगी। पंजाब के हर ज़िले की प्रॉपर्टी तकरीबन मेरे चैनल पर बिक चुकी है। वैसे सैकड़ों प्रॉपर्टियाँ इस वक्त मौजूद भी हैं। आपको अगर समझ नहीं आती तो किसी बच्चे से मालूम करें कि चैनल को विज़िट कैसे करना है, वो आपको सारी प्रॉपर्टियाँ खोल कर रख देगा आपके सामने। समझो जैसे आपके पूरा रजिस्टर मेरा आपके पास आ जाएगा। उसमें कुछ प्रॉपर्टियाँ जिनके मैंने एड्रेस नहीं बताए हैं, अगर आप ख़रीदार होंगे, मुझे अपनी ख़रीदारी का सबूत देंगे, ज़ाहिर करेंगे कि आप ख़रीदने में संजीदा हैं, तो मैं आपको वो प्रॉपर्टियाँ विज़िट कराऊँगा। छोटी बड़ी हर किस्म की प्रॉपर्टियाँ मौजूद हैं। एक बात मैंने आपको बतानी थी कि बहुत सारे दोस्त मुझे कहते हैं कि इस्लामाबाद और लाहौर की सोसाइटियों के प्लाट हमें बताया करें। तो भाई आप किसी भी सोसाइटी में प्लाट लेना चाहते हैं तो आप मुझे बताएं कि भाई आपका बजट कितना है, आप कौन सी सोसाइटी में प्लाट लेना चाहते हैं। झूठ सच तो आपने बहुत सारे चैनलों से सुना होगा कि फ़लाँ सोसाइटी में ये बेनिफिट, फ़लाँ सोसाइटी में ये बेनिफिट, सोसाइटी आ रही है, छा रही है, ये हो गया। मैं ऐसा नहीं करता। आप मुझे बताएंगे कि हमें फ़लाँ सोसाइटी में प्लाट लेना है, मैं आपको प्लाट वहाँ 5 मरले, 10 मरले, 20 मरले, जितने का भी आप चाहेंगे मैं आपको दिलाऊंगा इंशाल्लाह। और जो प्लाट मैं आपको दिलाऊंगा, याद रहे कल को अगर आप सेल करना चाहते हैं कोई प्लाट, तो मैं आप, क्योंकि हमारा चैनल है, यहाँ पर ख़रीदार तो मौजूद रहते हैं, हम आपकी प्रॉपर्टी की वीडियो बनाकर चैनल पर अपलोड कर देंगे और बवक्त ज़रूरत आप अपना प्लाट सेल भी कर सकते हैं। तो कभी भी आप प्लॉट सेल करना चाहते हैं
تو آپ سیل بھی کر سکتے ہیں، ہم آپ کو سیل کرنے کی سروسز بھی دے دیں گے۔ تو یہ ہمارے چینل سے ایک ایسی اضافی چیز میں آپ کو دے سکتا ہوں، اگر پلاٹ آپ ہمارے ذریعے لیں گے تو کل آپ پلاٹ سیل کرنا چاہیں گے تو ہم آپ کو آپ کی ویڈیو بنا کر چینل پر اپلوڈ کر کے آپ کا نمبر دے دیں گے اور پلاٹ آپ کا سیل ہو جائے گا۔ تو لہٰذا کسی بھی سوسائٹی میں، لاہور، اسلام آباد میں اور ملتان میں آپ کوئی پلاٹ لینا چاہتے ہیں، گھر لینا چاہتے ہیں، ہمارے پاس ملتان میں 5 مرلہ کے بنگلوز قسطوں پر موجود ہے جو ڈی ایچ اے میں بن رہے ہیں، وہ اگر لینا چاہتے ہیں تو 25% ڈاؤن پیمنٹ ہے، باقی منتھلی انسٹالمنٹ ہے، 3 مہینے کی کوارٹر انسٹالمنٹ بھی ہے۔ تو یہ پراپرٹی کے بارے میں آپ کو تھوڑا سا بتا دوں کہ یہ 10,000 کنال جو ہے اس کا موضع ہے، موضع توئی بانڈا، تحصیل کوہاٹ، ضلع کوہاٹ۔ یہ 60,000 کنال اس کے مالک ہیں سید حامد شاہ گیلانی صاحب۔ تو اس کی ڈیمانڈ ہے 10,000 کنال کی 60,000 روپیہ پر کنال، ٹھیک ہے جی، 60,000 روپیہ پر کنال اس کی ڈیمانڈ ہے۔ 50 مربع بنتی ہے، 1250 ایکڑ ہے، ٹوٹل قیمت اس کی بنتی ہے 60 کروڑ روپیہ۔ اس میں کمی بیشی ہو جائے گی، ٹھیک ہے نا، ہر بندہ ہی کوشش کرتا ہے، اگر اس کا 100 روپیہ بھی اگر مانگ لیا جائے نا تو خریدار اکثر کہتا ہے کہ یار 80 روپے لے لو، تو کم تو کراتا ہی کراتا ہے، اس لیے مالک نے تھوڑی بہت ڈیمانڈ زیادہ کی ہوتی ہے تاکہ جب آپ کم کرانا چاہیں تو پھر آپ کو بھی خوش کر دیا جائے کم کر کے۔ تو آپ کو خوش کر دیا جائے گا کم کر کے، آپ گیلانی صاحب کے ساتھ رابطہ کر لیجئے گا۔ تو یہ 60 کروڑ کی ہے، 1200 کنال زمین ہے، 6 مربع، 150 ایکڑ وہ شاملات ہے، اس کی ٹوٹل تقریباً 12 کروڑ روپے کاسٹ بنتی ہے۔ اگر اب آپ 6 مربع لینا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ کو مل جائے گی، اس کم سے کم 6 مربع، اس کے بعد پھر آپ 5,000 کنال لیں گے، پھر 10,000 کنال، 10,000 کٹھی بھی لے سکتے ہیں، 5,000 بھی لے سکتے ہیں۔ اس کے اندر جپسم کی مائنز ہے جو کہ آپ کو ڈیلی بیس پر پیسہ دے رہی ہے، سیمنٹ فیکٹری لگائیں گے تو آپ کے لیے وہ بھی بڑی زبردست جگہ ہے۔ یہ ہر کام کے لیے موضوع ہے، میدانی علاقے کی زمین نہیں ہے، پہاڑی علاقے میں جو لوگ رہتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ وہاں پر جو زمین ہوتی ہے وہ آدھا ایکڑ جو ہے نا، ایکڑ کے برابر میدانی علاقوں کے برابر فصلیں دے دیتی ہے، مونگ پھلی بہت ہوتی ہے یہاں پر، اور یہ دیکھیں یہ کیکر درخت وغیرہ لگا ہوا ہے، لیکن یہ قدرتی آباد ہے، تھوڑا سا خرچہ کریں گے تو یہ زمینیں آباد ہو جائیں گی، اور پانی لگائیں گے تو یہاں پر باغات، ہر قسم کے پھول، ہر چیز لگ سکتی ہے۔ اور دوسری بات یہ تھی کہ میرے چینل کو آپ نے اب اگر سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیں۔ میں اپنی ٹیم میں اضافہ کر رہا ہوں، میں آپ کو پاکستان کے کونے کونے کی زمینیں اس چینل کے اوپر دوں گا، اور زیادہ تر پراپرٹیاں ایسی ہوں گی جو ڈائریکٹ مالکان کے نمبر بھی دوں گا، ایڈریس بھی دوں گا، ڈیلر بھی اس کو سیل کرے۔ ڈیلر تو جا کے کہہ ہی دیتا ہے کہ بھائی جان میں نے تو چینل سے نہیں دیکھا لہٰذا مجھے کمیشن دے، اور کچھ دوست ہوتے ہیں جو مجھے بھی کمیشن دے دیتے ہیں اور ڈیلر کو بھی دے دیتے ہیں۔ تو ڈیلر کو خاص طور پہ چینل کے ساتھ جڑا رہنا چاہیے، ویڈیو کو لائک بھی کیا کریں، لائک نہیں کرتے آپ لوگ کنجوسی کرتے ہو، کیا آپ کا پیسہ خرچ ہوتا ہے ویڈیو لائک کرنے کا؟ اگر میں اتنا پیسہ خرچ کر کے آپ کو ویڈیو بنا کے دیتا ہوں تو لائک تو کر دیا کریں، مجھے پتہ چلتا ہے کہ کتنے لوگوں نے میری اس ایفرٹ کو پسند کیا ہے۔ اور نیچے سبحان اللہ لکھ دیں گے، جس طرح میں الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ پڑھتا ہوں، مجھے پڑھنے کا ثواب ملتا ہے، آپ کو سننے کا ثواب ملتا ہے، اسی طرح سے آپ سبحان اللہ یا ماشاءاللہ نیچے لکھ دیں گے تو انشاءاللہ میرے کاروبار میں اور آپ کے کاروبار میں اللہ برکت ڈالے گا۔ یہ دیکھیں ڈرون کیمرے کے ساتھ زمین کا کونا کونا ہر چیز آپ کو نظر آ رہی ہے۔ یہ دریائے سندھ ہے، دریائے سندھ، ٹھیک ہے جی۔ کوہاٹ پختونخوا کا آخری ضلع ہے جو پنجاب کے ساتھ آ کر ٹچ ہوتا ہے، ڈی آئی خان سے اوپر چلے جائیں بنو کے مشرقی سائڈ پہ تو یہ زمین ہے۔ اس زمین کی جو لوکیشن ہے نا وہ میں ڈسکرپشن میں دے چکا ہوں، ٹھیک ہے، ڈسکرپشن میں نے دے دی ہے، آپ اس کو کلک کریں گے یا نیچے پن میں نے کمنٹ جہاں ہوتے ہیں وہاں میں نے پن کر دیا ہے، اس کو آپ دبائیں گے تو آپ پھر گوگل میپ کھول لیں گے، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ زمین کون سے علاقے میں واقع ہے۔ سید حامد گیلانی شاہ صاحب کا یہ سامنے نمبر نظر آ رہا ہے، ان کے ساتھ آپ رابطہ کر لیں، اور جو بھی ڈیل کرنی ہے آپ ان کے ساتھ ڈائریکٹ کر لیں، مجھے شامل کریں گے، مجھے سنجیدگی آپ شو کریں گے تو میں بھی شامل ہو جاؤں گا، ادروائز میں چھوٹا آدمی ہوں، بھاگ نہیں سکتا ہوں بڑی ڈیلوں کے چکر میں کہ میں سمجھ جی مجھے اتنا لاکھ کمیشن ملے گا اور میرے پاس جو کھانے کے پیسے وہ بھی پٹرول میں ضائع کر لوں، تو میں نہیں بھاگ سکتا۔ اگر آپ لوگوں نے کوئی زمین سیل کرنی ہے تو زمین کی مکمل معلومات مجھے سینڈ کریں، آپ ہمارے ساتھ کمٹمنٹ کریں، ایگریمنٹ کریں، ہم آپ کی پراپرٹی بھی اپنے چینل کے ذریعے سیل کریں گے۔ یہاں پر بے شمار پاکستانی اور اوورسیز خریدار موجود ہیں جو کہ سچی بات پسند کرتے ہیں، اور میں کوشش کرتا ہوں کہ ساری جو انکوائری ہوتی ہے مکمل بتا دوں تاکہ میرے چینل کو وزٹ کرنے والا بندہ، سبسکرائب کرنے والا بندہ، اس کو کہیں سے بھی آپ کی طرف سے اور میری طرف سے جھوٹ نظر نہ آئے۔ اب اس میں پہاڑی نظر آ رہی ہے، میدان نظر آ رہا ہے،
نہر نظر آ رہی ہے اور دریا نظر آ رہا ہے. میں نے زمین کی ہر چیز ڈرون کے ذریعے دکھا دی ہے, کوئی چیز اس میں چھپائی نہیں ہے, تاکہ آپ خریدنے سے پہلے آپ کو پتہ ہو. جیسے آپ جا کے فزیکل دیکھیں گے وہ میں نے گھر بیٹھے آپ کو دکھا دی, اور ڈسکرپشن میں نے لوکیشن بھی دے دی ہے. حامد گیلانی صاحب کو فون کر کے اگر آپ اپنی آمادگی کا اظہار کریں گے تو مجھے خوشی ہوگی کہ ہاں جی میری محنت بھی رنگ لے کے آ رہی ہے. اگر آپ گھر بیٹھے رہیں گے اور لوگوں سے پوچھتے رہیں گے اور کوشش کریں گے کہ حامد گیلانی کے بغیر ہی جناب علی زمین لے لیں, ایسا تو ہوگا نہیں. میرے بغیر تو آپ لے سکتے ہیں, گیلانی صاحب کے بغیر آپ نہیں لے سکتے ہیں. گیلانی صاحب کو اللہ نے اس زمین کا مالک بنایا ہے. اگر آپ کوئی زمین کہیں خریدنا چاہتے ہیں تو آپ مجھے بجٹ ضرور بتایا کریں کہ میرا یہ بجٹ ہے اور مجھے اس بجٹ کے اندر اندر زمین خریدنی ہے. بہت سارے دوست کہتے ہیں بجٹ نہیں بتاؤں گا, آپ زمینیں بتاؤ. تو میں کسی کو زمین نہیں بتاؤں گا بھائی, مجھے پتہ ہی نہیں ہے کہ آپ کا بجٹ 1 کروڑ ہے, 10 کروڑ ہے, 50 کروڑ ہے, تو میں آپ کو پورے پنجاب کی زمینیں بتانے لگوں. اس کے لیے مجھے 2 دن چاہیے ہوتے ہیں ایک بندے کو بتانے کے لیے, اور اس کے بعد آپ کے پاس تو 10 ڈیلر اور ہوں گے, آپ ان کے پاس چلے جائیں گے تو میں کدھر چلا جاؤں گا اتنا دماغ کھپانے کے بعد. تو مجھے اپنا بجٹ ضرور بتایا کریں کہ میرا اتنا بجٹ ہے, اس ضلع میں زمین لینا چاہتا ہوں. پورے پنجاب کی سیر میں نہیں کرا سکتا, بہت سارے جھوٹ بولنے والے ہمارے بھائیوں نے بنائے ہوئے چینل, آپ ان کے اوپر سیر کر سکتے ہیں. آپ مجھے بتائیں گے کہ ہمارا یہ بجٹ ہے, اس علاقے میں ہم نے زمین لینی ہے, اس کے اندر ہمیں دلاؤ, تو میں آپ کو 3 4 5 زمینیں دکھاؤں گا, اس میں سے آپ نے سلیکٹ کرنی ہوگی. بے شک میرے پاس 50 ہوں گی, لیکن میں آپ کو 3 4 دکھاؤں گا جو آپ کے بجٹ کے اندر آئیں گی, اس میں سے آپ نے سلیکٹ کرنا ہوگا. لیکن خرچے کی مد میں آپ کو کچھ پیسے مجھے پہلے دینے ہوں گے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ مجھے پیسے نہیں دینا چاہتے اور میں زمینیں آپ کو بتاؤں وہاں ہیں یہاں ہیں, آؤ میں آپ کو دکھاؤں, تو میں نہیں بھاگ سکتا بھائی, کیونکہ میں نے ڈنڈی نہیں مارنی ہوتی. جو لوگ ڈنڈی مارتے ہیں نا جب زمین کا سودا ہونے لگتا ہے تو گیلانی صاحب کے ساتھ جا کے بات کرتے ہیں جی اتنے کروڑ میرے کو دے دینا, اتنے لاکھ میرے پارے کر رکھ لینا, وہ لوگ آپ کو اپنی جیب سے پیسہ خرچ کریں گے اور جا کے زمینیں دکھائیں گے, آپ کو تکے اور بوٹیاں بھی کھلائیں گے, ٹھیک ہے نا, اور بعد میں پھر آپ کی ہی کھال اتارتے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو میں نے کھال نہیں اتارنی ہوتی, میرا تو کمیشن بہت سارے حرام زادے کھا کے بیٹھے ہوئے ہیں, جو میرا کمیشن بنتا ہے وہ نہیں دیا ان لوگوں نے, ٹھیک ہے نا. وہ اس کو دینا بھی گناہ سمجھتے ہیں, لیکن میں نے کسی کا نہیں کھایا, الحمدللہ میرا ہی کسی نے کھایا ہوگا. تو میرا کمیشن کوئی کھا جائے تو پھر بھی مسئلہ نہیں ہے, لیکن میں کسی کا نہیں کھاتا ہوں. تو میں نے کمیشن ہی لینا ہوتا ہے, آمنے سامنے بٹھا کر سودا کراتا ہوں, تاکہ نہ لینے والا اعتراض کر سکے نہ دینے والا اعتراض کر سکے. اگر آپ نے کسی سوسائٹی میں پلاٹ خریدنا ہے تو میرا نمبر سامنے چل رہا ہے, اگر سیل کرنی چاہتے ہیں خریدنا چاہتے ہیں تو اس نمبر پہ آپ تفصیل واٹس ایپ کر دیں, انشاءاللہ میں آپ کو وائس میسیج کے ذریعے ضرور رپلائی دوں گا. پراپرٹی منڈی آن لائن یوٹیوب چینل کو اگر ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیں. اگر آپ پراپرٹی لینا چاہتے ہیں دینا چاہتے ہیں تو سبسکرائب کر لیں. اگر آپ لینا بھی نہیں چاہتے دینا بھی نہیں چاہتے, پراپرٹی کا کام بھی نہیں کرتے تو بے شک ان سبسکرائب کر دیں. میں اللہ سے روزی مانگتا ہوں اور آپ کی دعاؤں سے مجھے اللہ روزی دیتا ہے. پراپرٹی منڈی آن لائن یوٹیوب چینل سے اجازت چاہتا ہوں. نوید یوسفی ملتان سے, اللہ نگہبان.